अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। शोबा ख़वातीन और फिर CIO के ज़िम्मेदारान को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि शजरकारी की इस मुहिम को आपने शहर में कामयाबी के साथ इनेकाद किया। मोहतरम ख़वातीन, दरअसल नई नस्ल की तरबियत, नए जनरेशन की तरबियत हमको इसी लेवल पर करना है। नए नस्ल की तरबियत का आगाज हमको बचपन ही से करना पड़ेगा अगर हम नेक्स्ट जनरेशन, इस जनरेशन की अगली जिंदगी को हम कामयाब देखना चाहते हैं। समाज में अगर हम तब्दीली देखना चाहते हैं, समाज में कुछ चेंज देखना चाहते हैं और इन बच्चों की आगे की जिंदगी को हम बेहतर जिंदगी अगर बनाना चाहते हैं तो हमको उनकी तरबियत, उनकी ट्रेनिंग का आगाज बचपन ही से करना पड़ेगा। इसमें चिल्ड्रंस इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के जो जिम्मेदारान ख़वातीन हैं, उनकी मुख्तलिफ शहर की सतह पर कोशिशें और शहर के मुख्तलिफ मुकामी जमातों में इनके एक्टिविटीज, ये जो पैटर्न्स हैं, फिर इनके जो मेंटर्स हैं, उनके मुख्तलिफ कोशिशों को मैं सराहता हूँ और उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये असल बच्चों में जहाँ हम उनकी अखलाकी तरबियत करते हैं, वहीं फिक्री तरबियत, उनके ईमान की तरबियत, फिक्र की तरबियत का आगाज भी हमको जहाँ पेरेंट्स को घरों में करनी चाहिए, वैसे ही हमको ऐसी तंजीमों के जरिए, जमात के जरिए, इन ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के जरिए हमको करना चाहिए। हम बच्चों में उनकी ईमानी तरबियत, उनकी फिक्री तरबियत कुरान के मुख्तलिफ वाक़यात को पेश करते हुए कर सकते हैं। जैसे असहाब कहफ का वाक़या कुरान में पेश किया गया है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जवानी का वाक़या और फिर मुख्तलिफ पैगम्बरों के वाक़यात, उनके जवानी के किस्से जो कुरान में पेश किए गए हैं, उन किस्सों को CIO के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में पेश करके उनकी हम तरबियत कर सकते हैं। गोया के बचपन ही से उनकी फिक्र को हम बढ़ावा दे सकते हैं, उनकी फिक्र में और इनकी ईमान में तब पुख्तगी लाने की हम लोग कोशिश कर सकते हैं। हम कोशिश करें कि घरों में माहौल हम लोग दें और जो माएँ तहरीक से जुड़ी हुई हैं, जो माएँ जमात से जुड़ी हुई हैं, CIO से वाबस्ता हैं, GIO से वाबस्ता हैं, उनकी तो हम तरबियत करते हैं। लेकिन हम कोशिश करें कि ऐसी ख़वातीन जो मजहबी जमातों से वाबस्ता नहीं है, उनको भी हम इस फिक्र से आगाह करें और ऐसा माहौल उनके जरिए तमाम ख़वातीन के घरों में, तमाम घरों में पैदा करने की कोशिश करें, जिसके जरिए से बच्चों की तरबियत बचपन ही से वो खुद कर सकें। जहाँ जाहिर बात है कि हम देखते हैं कि स्कूल्स में ऐसा माहौल हमको दस्तयाब नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा सिलेबस भी, ऐसे मोरल वैल्यूज का इस्लामिक सिलेबस भी हम उनको पेश करें जिसके जरिए स्कूल्स में भी उनकी तरबियत हो सके। लेकिन जो तरबियत, जो ट्रेनिंग बच्चों की घरों में होगी, माओ की गोदों में जो परवरिश हो सकेगी, वो परवरिश, वैसी तरबियत कहीं और मुकाम पर नहीं हो सकती है। माएँ जिस तरह तरबियत कर सकती है, वैसे तरबियत का माहौल कहीं और नहीं मिल सकेगा। लिहाजा हम कोशिश करें कि घरों में ऐसा माहौल बनाएं और माओं की तरबियत करें, खुद माओं की भी तरबियत करें और उनको हम लोग इंस्पायर करें और कोशिश करें कि वो खुद अपने बच्चों की तरबियत कर सके। और CIO में भी एक माहौल है कि हम उनकी मुख्तलिफ एंगल्स में हम लोग तरबियत करने की कोशिश करते हैं। कुछ प्रोजेक्ट्स हम बच्चों को, हम जैसे मोहल्ले में अपने घरों से बाहर निकल कर मोहल्ले की किसी एक गली को टारगेट करें और वहां सफाई करें, और फिर स्कूल में कोई ऐसा, या फिर मोहल्ले में कोई कल्चरल क्लब बनाए और ऐसे क्लब्स के जरिए, मुख्तलिफ एक्टिविटीज के जरिए कुछ एक्टिविटीज की, हम अमली एक्टिविटीज की हम लोग कोशिश करें और बचपन ही से हम उनको और इसमें से हम जो जाहिर बात है ग्रुप लीडर जब बनाएंगे तो उनके अंदर लीडरशिप की कुछ क्वालिटीज भी उभरेंगी और जब कोई लीडर होगा, ग्रुप लीडर होगा, तो वो बात भी करेगा और अच्छी बात भी करेगी। तो इजहार राय की आजादी और फिर बोलने की आजादी, बोलने का सलीका भी वो लोग बचपन ही से सीखेंगे। और इस तरह हम लोग कुछ ड्रामे, रोल प्ले वगैरह का भी, खास तौर पर जो समाजी मसाइल, हम लोग मुख्तलिफ स्कूल्स में देखते हैं कि कुछ ड्रामे वगैरह पेश किए जाते हैं, लेकिन हम लोग कुछ ऐसे ड्रामे क्रिएट करें और इन बच्चों के जरिए करवाएं जैसे सच्चाई है, इंसाफ है, माहौलियात की हिफाजत पर इस मुहिम के जरिए कई ड्रामे वगैरह पेश किए गए हैं। ऐसे रोल प्लेस भी उनको दें और उनके जरिए करवाएं ताकि ये शऊर उनके अंदर बचपन से जाग सके।
ہم بچپن ہی سے بچوں میں جرأت پیدا کریں، اور ظاہر بات ہے کہ جن بچوں میں جرأت ہمت اگر ہم بچپن ہی سے اگر پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، وہی بچے بڑے ہو کر ان کے اندر وہ جرأت کا اظہار کر سکیں گے۔ جن بچوں میں یہ جرأت بچپن ہی سے نہیں ہوگی تو وہ ایک ڈرے سہمے ہوئے اور سماج میں جو برائی دیکھیں گے، کوئی سماجی مسئلہ دیکھیں گے تو اس وقت بڑے ہونے کے بعد بھی آواز بلند نہیں کر سکیں گے۔ لہٰذا ہم لوگ سماج میں ایسے بچوں کو ایسی تربیت کریں بچوں کی کہ وہ بڑے ہو کر جرأت کے ساتھ جہاں کہیں برائی دیکھے تو اس برائی کے خلاف وہ لوگ آواز بلند کر سکیں، برائی کو روک سکیں، سماجی مسائل پر قابو پانے کی کوشش کر سکیں۔ ایسی جرأت ان کے اندر بچپن ہی سے ہم لوگ لانے کی کوشش کریں گے۔ اور ظاہر بات ہے کہ CIO کے جو مینٹرز ہیں ان کے تحت کچھ گروپس ہوں گے۔ آپ تمام بچوں میں کوشش کریں کہ ہر بچے کے پاس CIO سے وابستہ ہر بچہ اور بچی کے پاس ایک ڈائری بھی ہو، اور ان سے روزانہ ڈائری لکھنے کی آپ عادت ڈالیے، اور ویکلی یا بائی ویکلی فورٹ نائٹلی جب بھی CIO کا پروگرام ہوتا ہے تو آپ لوگ ان کے ڈائریز کو بھی چیک کیجیے، اور اس طرح ان کو لکھنے کی سلیقے سے لکھنے کی عادت بھی ہوگی، اور وہ جب لکھنا شروع کریں گے تو وہ کچھ خواب بھی دیکھیں گے اور ان کے اندر کریٹیوٹی پیدا ہوگی، اور پھر کچھ خواب دیکھنے کی عادت ڈالیں گے، کچھ سوچنے کی عادت ڈالیں گے۔ اس طرح مختلف پرسنالٹیز کا یا شخصیت سازی کا ہم لوگ کام کر سکیں گے۔ پھر امت کے مختلف مسائل پر بھی ہم اجتماعی طور پر سوچنے کی عادت بچپن ہی سے ڈالیں۔ جیسے فلسطین کا ایک مسئلہ چل رہا ہے، اس پر بھی بچوں سے کچھ پلیز جیسے IICD کے ذریعے، جو IICD کے ڈیزیبلڈ بچوں کے ذریعے آپ نے مختلف پروگرامز میں ان کے ڈرامے دیکھے ہوں گے۔ جب ایک ڈیزیبلڈ بچے وہ گروپ یہ کام کر سکتا ہے اور ایسے پلیس وہ پیش کر سکتے ہیں تو ہم ایسے سماجی یا پھر امت کے مسائل پر بھی ان اپنے بچوں سے ایسے ڈراماس وغیرہ پلیس وغیرہ پیش کر سکتے ہیں۔ اس پر بھی ہم کو غربت کا خاتمہ ہے تو اس پر بھی ہم لوگ کچھ ڈراماس وغیرہ کر سکتے ہیں اور بچوں کو تیار کر سکتے ہیں۔ پھر آپ لوگ مسلم جو سائنٹسٹ وغیرہ ہیں تو ان کے ذریعے سے جو انوویشنز ہوئے یہ بھی کچھ کام ان بچوں کے ذریعے کچھ انڈیویجول پلیس وغیرہ کے ذریعے، جیسے ابن سینا ہے، صلاح الدین ایوبی، پھر موجودہ دور کے مختلف اسکالرز، ان کے واقعات یہ لوگ بیان بھی کریں اور ان کے پرسنالٹی پر ڈراماس وغیرہ پیش کریں، تو اس کے بھی ہم لوگ کوشش کریں۔ چونکہ یہاں زیادہ تر میں سمجھتا ہوں کہ CIO کے مینٹرز موجود ہیں، میں خاص طور پر آپ لوگوں سے مخاطب ہوں۔ پھر ٹیکنالوجی کا صحیح استعمال، یہ بھی وقت کی ضرورت ہے۔ پھر مینٹرشپ بھی آپ لوگ جو کر رہے ہیں اس کو بھی اس کے ذریعے، پھر ایک رول ماڈل وغیرہ، رول ماڈل کے طور پر کسی کو ٹیچر، کسی کو بڑا بھائی، پھر سماجی مسائل، سماجی جہدکار، ایسے مختلف رول ماڈلز ہم لوگ ان کے ذریعے ہم لوگ پیدا کرنے کی کوشش کریں گے۔ سر گویا میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایکٹیویزم بچپن ہی سے ہم لوگ پیدا کریں، اور جو ایکٹیویزم کی بنیاد ہم لوگ یہاں ڈالیں گے انشاءاللہ جب وہ بڑے ہوں گے تو وہ ایکٹیویزم کا عملی مظاہرہ انشاءاللہ ہم کو دیکھنے میں آئے گا۔ ہم لوگ سوسائٹی میں کچھ تبدیلی لا سکیں گے، سماج میں تبدیلی کا یہ لوگ علمبردار بنیں گے، اور انشاءاللہ اس کا سہرا آپ کے سر جائے گا، آپ کے سر جائے گا۔ ہماری ماؤں کی جو کوششیں ہیں، پھر ہمارے CIO کی مینٹرز کی جو کوششیں ہیں، انشاءاللہ وہ کوششیں بیکار نہیں جائیں گی۔ جماعت کی جو پشت پناہی ہے انشاءاللہ وہ بھی بیکار نہیں رہے گی۔ آئیے ہم سب مل کر اس نئی نسل کی تربیت کرنے کا عزم کریں، اور اس کے لیے اگر ہم کو کچھ قربانیاں دینی پڑے تو انشاءاللہ ان قربانیوں کے لیے بھی ہم تیار رہیں۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان CIO کے مینٹرز کی کوششوں کو قبول فرمائے، اور ہمارے بچوں میں، CIO سے وابستہ بچوں میں، پوری نئی نسل میں اللہ تعالیٰ وہ صلاحیتیں پیدا کرے جس کے ذریعے سے یہ سماج کو تبدیل کرنے کے لیے تیار رہے، سماج کو یہ لوگ پازیٹیو رخ دے سکیں اور سماج کو تبدیل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام کوششوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔